अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो लेट्स टॉक। ख़वातीन हज़रात, आज सबसे पहले हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे, उसके बाद ब्रेक होगा, उसके बाद हम क्रिकेट दहशतगर्दी से क्रिकेट गर्दी तक पर बातचीत करेंगे। सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ। वीडियो दिखाने से पहले मैं आपको ये बात कहना चाहता हूँ कि ये वीडियो सिंध से मुताल्लिक़ है। सिंध पाकिस्तान का वो सूबा है जो सारे मुल्क को फीड करता है, जिसमें सारे मुल्क से लोग आके रहते बसते हैं, और सिंध की सूरत हाल आज भी वही है जहाँ क़याम पाकिस्तान के बाद थी। इसकी क्या वजह है? आज तक 5 मरतबा इस सूबे से वज़ीर आज़म मुंतखब हो चुका है, लेकिन आम आवाम की हालत जो है, इलेक्शन से पहले तो कहते हैं कि लाड़काना को पेरिस बना देंगे। पेरिस तो दूर की चीज़ है, हम उसको लाहौर तक ना बना सके। आज सिंध जो दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक तहजीब है, उसकी पहचान हमारी तहजीब नहीं है बल्कि करप्शन बनाई गई है। आज हमको वफाक के नाम पर सियासतदानों ने लूटा, आज तक लूट रहे हैं, और आम आदमी की हालत जो है वो बेहतर नहीं होती। अगर सिर्फ मोहनजोदारो को टूरिस्ट पॉइंट बना दिया जाता, दुनिया को बताया जाता कि दुनिया की एक सबसे बड़ी कदीम तहजीब यहाँ मौजूद है, तो कितना फ़ायदा होता। किसी ने कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाया। और हम सिंध को बदनाम करने वाले वडेरा शाही को तो बहुत दिखाते हैं, लेकिन सिंध की उस खूबसूरती को नहीं दिखाते जो वहाँ मौजूद हैं। आज सिंध की एक मलाला की ये छोटी सी कहानी है, ज़रा देखिए। और सिंध अगर आपकी धरती है तो थोड़ा फ़र्ज़ आपका है, उस कर्ज़ को अदा कीजिए। देखिए ये वीडियो। झोपड़ी नुमा स्कूल और जमीन पर बैठे दर्जनों बच्चे। ये मंजर है जिला उमरकोट के गांव मीना जी धानी का, जिसे एक इकलौती टीचर 20 साल आसू बाई चला रही है। आसू बाई पैदाइशी तौर पर माजूर ना थी। 2 साल की उम्र में लगने वाले एक गलत इंजेक्शन ने इसे हमेशा के लिए माजूर बना दिया। बात की शफकत से महरूम इस बाहिम्मत लड़की ने न सिर्फ 12 जमात तक तालीम हासिल की, बल्कि अपने घर में एक झोपड़ी स्कूल खोलकर दूसरों के बच्चों को जेवर तालीम से आरास्ता करना भी शुरू कर दिया। मैं पढ़ लिख के टीचर बनूं और ये गरीब आवाम है उसको पढ़ा, उसके बच्चों को पढ़ा। पहले तो मैं भी बहन के साथ पढ़ता था, 8 क्लास में भी पढ़ा लिखा हूँ। हमारे खर्चा पूरा नहीं हो सका। आसू बाई के बगैर किसी फीस के चलने वाले स्कूल का चर्चा अब इसके गांव से निकलकर दूर दराज इलाकों तक पहुंच चुका है। ये हम सब गांव वालों के लिए और हम सब के लिए एक मशले राह बन गई है। पसमानदा इलाके में इल्म की रोशनी फैलाने वाली आसू बाई को अगर सिंध की मलाला का खिताब दिया जाए तो गलत ना होगा, क्योंकि वैसे भी इसके इलाके के लोग इसे मलाला के नाम से ही पुकारने लगे हैं। ख़वातीन हज़रात, वीडियो आपने देखी। आज का जो मौजू है हमारा वो क्रिकेट से मुताल्लिक़ है कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप में जिस तरह पै दर पै शिकस्त से हमकिनार हो रहा है, उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने आई हैं कि मैंने सुना पाकिस्तान में एक साहब को हार्ट अटैक हो गया। कराची में एक बच्चे ने सुसाइड अटेम्प्ट करने की कोशिश की। मेरी बड़ी बहन मेरे घर आई जो बहुत साबिर और शाकिर हैं, कभी कुछ कहती नहीं हैं। वो मुझसे कहने लगी, तुम बड़ी तकरीरें करते फिरते हो, इस पे भी कोई प्रोग्राम करो। हमारी सारी रात जो है वो जागते और सोते गुजरी है और दुआ करते हुए गुजरती है, और सुबह को रिज़ल्ट जो होता है फिर वही शर्मिंदगी होती है और हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, और पाकिस्तान जब हारता है तो हमारा दिल डूबने लगता है। इस पे भी जाओ, इस पे भी बात करो। मैं हैरान था कि आज हर तरफ से क्रिकेट पे बात हो रही है। ख़वातीन हज़रात, हकीकत ये है कि जब कोई सोसाइटी इन्हितात पजीर होती है, डाउनफॉल शुरू होता है,
تو وہ صرف حکومت کا نہیں ہوتا ہے، زندگی کے ہر شعبہ حیات میں وہ قوم جو ہے وہ انحطاط پذیر ہوتی ہے اور نیچے جاتی ہے۔ تو کرکٹ کا بھی یہی حال ہے، تو اس پہ حیرت کیسی؟ اور لوگ کہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہی کہتے ہوں گے، صدر کرپٹ، وزیر اعظم کرپٹ، مولوی کرپٹ، ججز کرپٹ، جرنلز کرپٹ، میڈیا کرپٹ۔ مجھے بتائیے کون سا ڈپارٹمنٹ اس ملک میں ایسا ہے جو کرپشن کے باعث برباد نہیں ہو رہا؟ کرکٹ میں تو جو کرپشن ہے وہ اس انداز سے ہے کہ میں تمہیں ایک فیور دوں گا، تمہیں سلیکٹ کروں گا، یا تم میرے پیسے کے عوض مجھے ایک فیور دو گے، اور جب دو پارٹیاں اس بات پہ راضی ہو جائیں کرپشن کرنے پر، تو ان کے درمیان میں سے کرپشن فائنڈ آؤٹ کرنا اتنا ہی مشکل ہے کہ اگر میں آپ سے کہوں یہ بتائیے پانی میں تیرتی ہوئی مچھلی نے پانی کب پیا، اٹس ویری ڈیفیکلٹ۔ آپ اس کو کیسے بتائیں گے؟ پاکستان آج جس درجہ ہضمیت اٹھا رہا ہے، لوگوں کے دلوں میں جو شرمندگی ہے، اس پہ ہم بات کریں گے۔ ہیوسٹن سے ہمارے ہی چینل پہ ایک پروگرام آتا ہے کرکٹ ورلڈ، اس پہ پاکستان کی کرکٹ پہ ایک بڑی زبردست نگاہ رکھتے ہوئے ڈاکٹر کاشف انصاری صاحب سے، کاشف انصاری صاحب کی جو سوچ ہے وہ بہت ہی فرینڈلی ہیں وتھ کرکٹ، وہ ان کا ایک قسم کا آبسیشن ہے کرکٹ، اور ان کی رائے جو ہوتی ہے وہ بڑی پریسائز اور پروفاؤنڈ ہوتی ہے۔ ہم ان سے اس سلسلے میں بات کریں گے کہ اصل وجوہات کیا ہیں، لیکن یہاں پر ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اینڈ انشاءاللہ وی ول بی بیک رائٹ آفٹر دیز میسیجز۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ خواتین و حضرات، آج ہم بات کر رہے ہیں دہشت گردی سے کرکٹ گردی تک، اور ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود ہیں ہیوسٹن سے جناب ڈاکٹر کاشف انصاری صاحب۔ کاشف انصاری صاحب کا پورٹفولیو یہ ہے کہ وہ ویسے تو ایک پروفیشنلی ڈاکٹر ہیں، بڑے لائق قسم کے ڈاکٹر ہیں، کرکٹ ان کا آبسیشن ہے، پوری کرکٹ ٹیم ان کی دوست ہے، پوری دنیا میں پھیلے ہوئے تمام بڑے کھلاڑی جو ہیں وہ ان کے پرسنل دوست ہیں، کرکٹ کو سمجھتے ہیں، کرکٹ پہ اپنا پیسہ اپنا وقت سب کچھ اس پہ لگا دیتے ہیں۔ ان کی نالج سے میں بہت امپریس ہوں کرکٹ کی، وہ لائن پہ موجود ہیں، ان سے ہم کچھ بیسک باتیں جاننا چاہیں گے۔ پہلے ان سے بات کمپلیٹ کریں گے، ابھی آپ کال نہ کیجئے گا، اس کے بعد آپ کی کال لیں گے۔ کاشف صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے مزاج ہے؟ خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے۔ کاشف صاحب یہ بتائیے کہ پاکستان میں آج شکست بہت دفعہ ہوئی ہے، ہوتی رہتی ہے، لیکن اس مرتبہ لوگ اتنا زیادہ ریئیکٹ کر رہے ہیں کہ اوور ریئیکٹ تو نہیں کر رہے ہیں، یا میڈیا نے تو کوئی ہائپ نہیں دے دی ہے اس معاملے کو؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بڑا اہم سوال آپ نے کیا ہے، لیکن میری سمجھ سے باہر ہے کہ آخر لوگوں کو اتنی چنتا کس بات کی ہے، اتنی پریشانی کس چیز کی ہے، اتنی حیرت کس بات کی ہے۔ پچھلے چند سالوں سے جو ہماری کرکٹ کا حشر ہوا ہے وہ بالکل ہمارے ملک کی طرح کا حشر ہے کہ کسی بھی طرح کی کوئی ہم آہنگی نہیں ہے، کوئی پلاننگ نہیں ہے، تو اس کے بعد پھر اس طرح کی شکستیں تو مقدر ہیں، اور اس مقدر کو چینج کرنا تو میرا خیال ہے کہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ تو پھر کس بات کی فکر ہے، کس بات کی اتنی پریشانی ہو رہی ہے کہ پاکستان ٹیم ہار گئی؟ پاکستان ٹیم جیتی کب تھی؟ پچھلے 2 سالوں سے، 4 سالوں سے، 5 سالوں سے، 8 سالوں سے جس گیم کو، جس سیریز کو آپ اٹھا کے دیکھیں، پاکستان ٹیم کی کارکردگی 0 سے بھی نیچے رہی ہے۔ پاکستان ٹیم اگر کوئی گیم جیتی ہے تو وہ انڈیویجول بریلینس پہ جیتی ہے، لڑکوں کی اپنی کارکردگی پہ، اکا دکا، کبھی شاہد آفریدی نے آخری گیند پہ چھکا مار دیا تو کبھی عمر گل نے 5 وکٹیں نکال دی، یہ ہوتا رہا، عرفان نے کبھی 2 وکٹیں لے لی۔ پاکستان ٹیم کی جو کمپوزیشن بنتی چلی آ رہی ہے پچھلے چند برسوں میں، سرکار اس میں آپ کے لیے، آپ کے تمام ناظرین کے لیے، آپ کے تمام سننے والوں کے لیے یہ حیرت کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ کس بات پہ، کس بات کا زوم تھا ان لوگوں کو؟ جس وقت آپ نے زرداری صاحب کے زمانے میں پیپلز پارٹی کی حکومت میں اعجاز بٹ صاحب کو پی سی بی کا چیئرمین بنایا تھا، اس وقت آپ کو پتا نہیں تھا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ یا اس سے پہلے جب آپ نے فوجی حکومت میں توقیر ضیاء صاحب کو چیئرمین بنایا تھا تو آپ نے کرکٹ کی باغ دوڑ کس کے ہاتھ میں دی تھی؟
اس کے بعد آپ نے جناب نسیم اشرف صاحب کو چیئرمین بنایا تھا، تو کرکٹ کی باغ دوڑ کس کے ہاتھ میں دی تھی؟ ایک چیز کامن تھی ان تمام لوگوں میں، چاہے وہ اعجاز بٹ صاحب ہو، چاہے وہ نسیم اشرف صاحب ہو، چاہے وہ آج کے شہریار صاحب ہو، چاہے نجم سیٹھی صاحب ہو، ایک چیز کامن ہے سر، اور وہ بڑی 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 عقل مندی سے اور بڑی ہوشیاری سے کی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ جس کے بھی ہاتھ میں کرکٹ کی باغ دوڑ ہو، کہیں اس کو وطن سے پیار نہ ہو، کیونکہ اگر وطن سے پیار ہوا تو ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسی چیز کر جائے وہ کہ پاکستان کی عوام کو کوئی خوشی کی چیز مل جائے، کسی چیز کے اوپر قوم یکجا ہو جائے، کسی چیز کے اوپر قوم ایک ہو جائے، قوم اپنے تفرقات کو بھلا کے گلے لگنا شروع ہو جائے، پیار محبت بڑھ جائے۔ ارے سرکار صدیقی صاحب اپنے ناظرین کو یہ بتائیے کہ جس طرح سے پچھلے 70 برسوں میں آپ کی قوم سے جینے کا حق چھین لیا گیا، اب کرکٹ چھین لی گئی ہے، تو پھر کس بات پہ واویلا ہے؟ کیا جب بجلی جاتی ہے تو روڈ لوگوں پہ نکل کے پتلے جلاتے ہیں نواز شریف صاحب کے یا صدر صاحب کے، یا جب پانی نہیں ملتا، یا جب سیل فون چھین لیا جاتا ہے، جب گھروں میں ڈکیتیاں ہوتی ہیں، جب 10 آدمی شہر میں مار دیے جاتے ہیں، تو کیا لوگوں کے کانوں پہ جو رینگتی ہے؟ اب اسی طرح سے کرکٹ کی بات کو بھی اپنے اندر سنبھالیں، اپنے اس بات پہ راضی ہو جائیں کہ کرکٹ ہم سے چھین لی گئی ہے۔ لیکن کاشف صاحب یہ بات، جو بھی باتیں آپ نے کہیں، کسی سے بھی انکار ممکن نہیں ہے، لیکن اب بہرحال اس کو بہتر تو کرنا ہے۔ اب یہ بتائیے کہ اس کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے صرف ایک طریقہ ہے اس کو بہتر کرنے کا، اور وہ طریقہ بڑا سمپل سا ہے، وہ طریقہ ہے وطن اور پیار، ملک سے محبت۔ بے شک ایک 1% خدا کی قسم صدیقی صاحب 1% حکمران اس ملک سے محبت کرنا شروع کر دے تو کرکٹ تو بہت معمولی چیز ہے بھائی۔ کرکٹ کے لیے ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے آپ کے ملک میں، کرکٹ کے لیے ایماندار لوگوں کی کمی نہیں ہے آپ کے ملک میں، کرکٹ کے لیے آپ کے ملک میں سوچنے سمجھنے والوں کی کمی نہیں ہے، کمی ہے تو کرکٹ کو پروان چڑھانے والوں کی ہے، کہ ڈیسیشن میکر کی ہے، ارباب اختیار کی ہے، اس سوچ کی ہے، اس خیال کی ہے، اس محبت اور اس پیار کی ہے جو ہمارے ملک کے حکمرانوں میں اس کھیل کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے ناپید ہو چکا ہے۔ اچھا یہ بتائیے، اس پہ میں چاہتا ہوں آپ ذرا اچھی طرح سے ہمیں بریف کیجئے کہ معین خان کیسینو گئے۔ میں معین خان کو، جو اب تک میں نے ان کے متعلق پڑھا ہے، سمجھا ہے، وہ یہ سمجھا ہے کہ وہ ہمیشہ سے نجم سیٹھی کا ایک چھوٹا سا کردار ہیں، وہی تمام عیب ان کے اندر موجود ہیں، جوا، سٹا اور یہ ساری غلط باتیں۔ میں ان کا وہ نہیں کر رہا ہوں، دفاع نہیں کر رہا ہوں، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ ایک آدمی کیسینو گیا ہارنے کے بعد 2 میچ، تو کیا سارا الزام، سارا فوکس میڈیا نے نجم سیٹھی سے ہٹا کر، جو کہ اصل گرو ہیں ساری چیزوں کے، معین خان کی طرف بھیج دیا ہے؟ کیا وہاں پہ جا کے کھانا کھانے سے پوری ٹیم کی شکست ہوئی، یا ہمارا سلیکشن غلط تھا، ہماری تیاری نہیں تھی، ہم نے غلط لڑکوں کو انتخاب کیا، یا معین خان کے کیسینو میں کھانا کھانے کی وجہ سے ٹیم ہار گئی؟ صدیقی صاحب، قوم اتنی بیوقوف ہے نہیں جتنا کہ یہ حکمران سمجھتے ہیں جی۔ اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ اپنا پروگرام امریکہ میں کر رہے ہیں، اور آپ کے دیکھنے والے، آپ کو سننے والے، ان کا آئی کیو اور ان کی سمجھداری اس معصوم گاؤں اور دیہاتی 70% آبادی جو ہمارے ملک کی ہے اس سے کہیں بہتر ہے۔ یہ ہوا یہ ہے کہ معین خان ہو، مشتاق احمد ہو، وقار یونس ہو، وسیم اکرم ہو، یا راشد، وہ اپنے کیا نام ہے، عطا الرحمان صاحب ہو، سلیم ملک ہو، اعجاز احمد ہو، یار یہ ملک کو بیچ چکے ہیں، یہ ملک کو کئی دفعہ بیچ چکے ہیں، ایک دفعہ نہیں، ان کی ہسٹری ہے ملک کو بیچنے کی۔ سوال یہ نہیں ہے کہ معین خان جو ہے وہ جوئے خانے میں کھانا کھانے چلا گیا تو اس نے بہت بڑا ظلم کر دیا، سوال یہ ہے کہ معین خان کو اس کو آسٹریلیا بھیجا کس نے تھا، معین خان کو اپوائنٹ کیا کس نے تھا، معین خان کو لاکھوں روپے کی تنخواہ دی کس نے تھی، معین خان کو سلیکشن ٹور سلیکشن کمیٹی، زندگی میں پہلی دفعہ، تاریخ میں پہلی دفعہ ٹور سلیکشن کمیٹی کا چیئرمین آپ کی ٹیم کے ساتھ ٹور میں جاتا ہے، وہ اس کو اپوائنٹ کیا کس نے تھا، اس کو مراد دی کس نے تھی؟ وہ قوم جس کی ماں اپنے بچے کو 2 وقت کی روٹی نہ کھلا سکے، وہ لاکھوں روپیہ ان کی جیبوں میں ڈالتی ہے کہ تم جا کر کے عیاشی کرو۔ لیکن سوال یہ نہیں ہے کہ معین خان چلا گیا آپ کے کیسینو تو پورا کا پورا میڈیا اس کے پیچھے پڑ گیا۔ جائے کیسینو بھائی، اگر جا کے مچھلی پانی میں نہیں تیرے گی تو کیا آسمان پہ اڑے گی میرے بھائی؟ سوچنے کی بات ہے۔ معین خان کا کردار، معین خان کا ماضی، معین خان کے اوپر بحث کر کے وقت کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ یہ دیکھو کہ معین خان کو
किसका मंजूर नजर है, किसने उसको लेकर आया, कौन उसको लाखों रुपया दे रहा है? नजम सेठी लेकर आया, ये मीडिया लेकर आया, ये चंद मीडिया में जो गुरु बैठे हुए हैं और नाउजुबिल्लाह जो अपने आप को क्रिकेट का खुदा समझते हैं, जो बनाते और बिगाड़ते हैं पाकिस्तान क्रिकेट को, वो लेकर आए। और उनको क्या मिला? उनको 75 लाख रुपए की गारंटी पीसीबी ने कि जाओ जाकर के वर्ल्ड कप फ्री में देखो पूरे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। ये होती है सर, इसे कहते हैं प्लानिंग, इसे कहते हैं, इसको कहते हैं सोच, कि ये होती है वो लोगों मुल्क को लूटने के तरीके, कि उन मीडिया वालों के मुंह बंद करने के लिए, उन मीडिया वालों को खुश करने के लिए 75 लाख रुपए का फंड एलोकेट किया गया। अच्छा, मैं एक और चीज आपसे समझना चाहता हूं काशिफ साहब, ये बताइए कि जस्टिस मलिक कयूम साहब ने जो रिपोर्ट बनाई थी उसमें वाज़े तौर पे ये नाम थे कि मोइन खान, वकार यूनुस, मुश्ताक अहमद, इनको क्रिकेट से बिल्कुल दूर रखो। मतलब रिपोर्ट में ये मौजूद है जस्टिस साहब की। उसके बावजूद भी नजम सेठी ऐसे लोगों को लेकर आए और आज नजम सेठी पे कोई बात नहीं कर रहा। उन्होंने सारे इख्तियारात शहरियार खान से लेकर अपने पास ले लिए और उन पे कोई बात नहीं कर रहा, सब मोइन खान पे बात कर रहे हैं। तो ये जस्टिस साहब की जो रिपोर्ट थी, ये पढ़ी आपने? क्या वाकईतन उसमें ऐसा है? जनाब आली, और एक दफा नहीं 6-7 दफा पढ़ी है, और एक मैंने खुद नहीं पढ़ी, मैंने सैकड़ों लोगों को पढ़वाई है वो रिपोर्ट। बात ये नहीं है सरकार, फिर वही बात कि इनको तो क्रिकेट तो क्या, इनकी तो शहरियत खत्म कर देनी चाहिए थी। अगर यही हरकत ये लोग किसी दुनिया के किसी ढंग के नेशन में करते, किसी और मुल्क में करते, तो इनको तो फांसी के तख्तों पे टांगना चाहिए था। जो मुल्क की इज्जत को इतना सस्ता समझे कि चंद कौड़ियों के मोल बेचते, और उसके बाद न सिर्फ ये कि वो हमारे हीरो हैं, बल्कि यही मीडिया उनको खड़ा करके माजी के अजीम खिलाड़ी उनके कमेंट्स ले लेके उनको हीरो बनाता है। अच्छा करने वाले, अच्छा उसके बाद बात आई नजम सेठी साहब की। कौन नहीं जानता कि 35 पंक्चर और पंजाब की गवर्नरशिप और नवाज शरीफ साहब पर इनायत रहम और गवर्नर पंजाब और वजीर आला पंजाब और पंजाब असेंबली का इलेक्शन, और उसके बाद जाके कभी इमरान खान साहब से पूछे तो वो आपको उनकी पूरी स्टोरी बताएंगे। उसके बाद इनको उसके एवज, क्योंकि सिद्दीकी साहब आपको ये बात अब पता होगी कि पाकिस्तान का सबसे मुनाफा बख्श इदारा पीसीबी है, पाकिस्तान का सबसे लुक्रेटिव इदारा पीसीबी है, और उसकी चेयरमैनशिप देना बहुत बड़ी बात होती है। किसी को बहुत करीबी अगर आपके कोई है तो उनको मोहब्बत में गले लगा के आप कहते हैं मेरी तुम भी क्या याद करोगे, ले लो। तो जो नजम सेठी साहब को दिया गया था उसके ऊपर वावेला जो मचाया गया, फिर आईसीसी ने गड़बड़ मचाई कि साहब इस तरह से आपके पैटर्न इन चीफ किसी अपने मंजूर नजर को नहीं बना सकते चेयरमैन पीसीबी, उसके लिए इलेक्शन कराए जाए और उसके लिए जरूरी है कि इनको इलेक्शन के उस रेस से दस्तबरदार किया जाता। इन्होंने क्या किया कि इनको बाकायदा इनको इनके लिए स्पेशल पॉइंट क्रिएट किया गया, स्पेशल प्लेस क्रिएट की गई, स्पेशल स्पॉट क्रिएट किया गया, लाखों करोड़ों रुपया इनकी जेबों में डाला गया कि नजम सेठी साहब नाराज ना हो, क्योंकि कल इनको फिर दोबारा हमें किसी काम में इस्तेमाल करना है, कल को हमारे फिर किसी काम में ही आएंगे। पूरे एग्जैक्टली अब वो पंचर फिर लगवाने होंगे, किसी और को कहीं और फिट करना होगा। सरकार सारा खेल इन लोगों का है। ये मोइन खान तो कुर्बानी का बकरा है, मोइन खान तो बेवकूफ आदमी है। मोइन खान को वही वाली बात है कि चोरी के लिए भी थोड़ी सी वो क्या कहते हैं नकल के लिए अकल की जरूरत होती है। तो ये अपने दोस्तों के बहकावे में और बातों में आकर के कैसीनो चले गए। ये कैसीनो में जाके जुआ नहीं खेल सकते थे, क्योंकि ये वो लोग हैं कि जो 10-10, 20-20 रुपए भी जेब में बचा के रखते हैं। जब दोस्तों के साथ जाते हैं तो कोशिश करते हैं कि वो खाने का बिल दे दे। तो आपके ख्याल में क्या ये जाके हजारों रुपए का या सैकड़ों रुपए का जुआ खेलेंगे? नहीं, ये वहां गए, उनको मौका मिल गया, कुर्बानी का बकरा बनाया, सारी नजरें उन पे चली गई। नजम सेठी क्या कर रहे हैं, शहरियार क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान टीम क्या कर रही है, वकार यूनुस क्या कर रहा है, सबकी नजरें उससे हट गई। अच्छा एक बात बताइए काशिफ साहब कि हमारे सिंध के एक सेनेटर हैं कयूम सुमर साहब, उन्होंने कहा कि इनका केस उठा के मिलिट्री कोर्ट्स को भेजा जाए। आप इस बात की फेवर में हैं? सरकार मेरी इनको सरेआम फांसी जाए, मिलिट्री कोर्ट जी। काशिफ भाई आपकी आवाज थोड़ी सी गार्बल्ड हो रही है। मैं कह रहा हूँ जो भाई ये सिस्टम ही करप्ट है, ये सिस्टम ही करप्ट है। तो मेरे भाई इनको तो सरेआम फांसी लगा जाए। वसीम अकरम आपकी आवाज में मुझे समझ में नहीं आ रही। मैं कह रहा हूँ इनके इनके ऊपर
خواتین حضرات، یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد دوبارہ ہم ڈاکٹر کاشف انصاری صاحب سے اس دلچسپ گفتگو کو جاری رکھیں گے. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ناؤ. خواتین حضرات، کاشف انصاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور میں چاہتا ہوں کاشف صاحب ایک بات میں اور آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں کرکٹ کے تعلق سے کہ جو ٹیم اس وقت وہاں پہ موجود ہے اس میں سعید اجمل کو کیوں شامل نہیں کیا گیا اور آپ کیا سمجھتے ہیں اب شامل کیا جائے گا؟ نمبر 1. 2 فولڈ. سیکنڈ فولڈ از کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب دوبارہ ٹیم کوئی وننگ ٹریک پہ چڑھ سکتی ہے اور ہم کہیں آگے پہنچ سکتے ہیں؟ بہت عمدہ سوال ہے آپ کا، لیکن میں پہلے آپ کے پہلے والے سوال کا جواب دے دوں. لائن کٹ گئی تھی. آپ نے کہا کہ ان کو ملٹری کورٹس میں ٹرائی کرنا چاہیے، لیکن یاد رکھیے گا میرا پوائنٹ آف ویو اس میں یہ ہے کہ پھر پاکستان کے ہر اس شخص کو جس نے اس ملک کی عزت کو بیچا ہے، جس نے کرپشن کی ہے، جس نے کہ عام انسان کا خون بہایا ہے، جس نے کہ ملک کو تباہی کے دہانے پہ پہنچایا ہے، اس کو بھی ملٹری کورٹس میں لانا پڑے گا. اس کو بھی احتساب کرنا پڑے گا، چاہے وہ آپ کے کرکٹ کے حوالے سے ہو، چاہے وہ نجم سیٹھی صاحب ہو، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے وہ کوئی بھی فگر ہو. تو یہ ایک آل اکراس دا بورڈ اس کو کرنا پڑے گا. کرکٹرز کے اوپر ایک الگ سلسلہ ہونا چاہیے، لیکن ہوگا تو پھر سب کا ہوگا، کیونکہ اس کے بغیر اس ملک کی بہتری کے امکانات میری نظر میں تو نہیں ہے. اب آپ دوسری بات کی سوال کا جواب، دنیا کی تاریخ میں یہ بات آپ اپنے ناظرین آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں جو مجھ سے اچھی کرکٹ جانتے ہیں یقیناً، کہ صرف اس سال ورلڈ کپ سے پہلے گروپ بی میں 2 ٹیمیں ایسی تھیں جس کے 2 بالرز کے اوپر پابندی لگی، پاکستان کی 2 اور ویسٹ انڈیز کا 1، اور ان دونوں بالروں نے اپنے آپ کو ورلڈ کپ سے علیحدہ کر دیا. کرکٹ کی تاریخ میں آج تک کسی پلیئر نے اپنے آپ کو اتنی ورلڈ کپ سے 2 ہفتے پہلے علیحدہ نہیں کیا تھا. اس کی جو وجہ مجھے پتا چلی ہے، اب اس کے بارے میں مزید معلومات ہمیں حاصل کرنی پڑیں گی، وہ یہ کہ جب یہ چنائی جا رہے تھے اپنے بایو میکینیکل ٹیسٹ کے لیے تو شرط یہ طے ہوئی تھی کہ اسی گروپ میں انڈیا بھی موجود ہے، اسی گروپ میں پاکستان بھی ہے، اسی گروپ کے اندر ویسٹ انڈیز بھی ہے. ہم اس شرط پہ تمہیں پاس کریں گے چنائی میں کہ تم ورلڈ کپ میں شامل نہیں ہوگے. سنیل نارائن کو بھی یہی کہا گیا اور سعید اجمل کو بھی یہی کہا گیا. اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ سنیل نارائن نے بھی ورلڈ کپ سے دستبرداری کا اعلان کر دیا اور سعید اجمل نے بھی. میں یہ پوچھتا ہوں کہ ان کو یہ حق دیا کس نے تھا کہ تم یہ طے کرو گے کہ تم کب کھیلو گے ورلڈ کپ اور کب نہیں کھیلو گے؟ تمہیں یہ اختیار دیا کس نے تھا؟ تمہیں یہ ٹی شرٹ پہنائی کس نے تھی؟ تمہیں ایک کروڑ پتی بنایا کس نے تھا میرے شہزادے، جو تم کھڑے ہو کے اعلان کر دو کہ میں ورلڈ کپ میں نہیں جاؤں گا؟ یہ ان سے کوئی پوچھا جائے اور پھر اس پی سی بی کی انتظامیہ سے پوچھا جائے کہ تم نے یہ ہونے کیسے دیا؟ تمہارے پاس اس بات کا جواز کیا تھا؟ اس بات کی وجہ کیا تھی؟ اگر تمہارے پاس کوئی وجہ نہیں تھی تو پھر وجہ ہم بتاتے ہیں کیا تھی، کہ تم اس ملک کی مٹی کو پہلے ہی بیچ چکے تھے کہ ورلڈ کپ سے پہلے. تو اس کے بعد یہ کہنا کہ ورلڈ کپ ہماری ٹیم جیت جائے گی یا کچھ یہ کر دے گی کچھ وہ کر دے گی، سر یہ سب جو ہے نا آفاقی باتیں ہیں، خیالی باتیں ہیں. ان سب باتوں میں کچھ نہیں رکھا. ٹیم کا مورال ٹوٹلی ڈاؤن ہے. ٹیم کے اندر ورلڈ کپ سے پہلے اس کا مورال ڈاؤن کر دیا گیا 2 پریمیئر بالروں پہ پابندی لگا کے. باقی رہی صحیح کسر ہمارے ان ماضی کے عظیم کھلاڑیوں نے پوری کر دی. اس کے بعد ٹیم کے اندر کوئی گنجائش نہیں. کپتان اپنی جگہ برقرار رکھنے کی کوشش کر رہا ہے، اپنا آخری ورلڈ کپ کھیل رہا ہے، باقی ٹیم اپنا گیم کھیل رہی ہے. کوئی پلاننگ نہیں ہے، کوئی سمجھداری نہیں ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ جیت کی تڑپ نہیں ہے. اور جب جیت کی تڑپ نہ ہو تو کسی بھی ٹیم کے لیے جیتنا ناممکن ہو جاتا ہے. ہاں، جو بات آپ بتا رہے ہیں بڑی دل شکن بات ہے. اور میں پھر آپ سے ایک اور بھی جاتے جاتے ایک اور سوال پوچھنا چاہوں گا. جاوید ہاشمی صاحب نے کہا کہ اس ٹیم کو عمران خان کے حوالے کرو، وہی اسے ٹھیک کر سکتا ہے. آپ کیا کہیں گے؟ جاوید ہاشمی صاحب نے بالکل صحیح بات کی. عمران خان جس طرح سے ٹیم کو لے کے 92 میں چلے تھے اور جس طرح سے وہ جتنے اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، لیکن عمران خان وہ کہتے ہیں نا ہی از گاٹ اے بگر فش ٹو فلائی ٹو کیچ، وہ والا حساب کتاب ہے ان کا. وہ اس وقت سینٹ کے الیکشنوں میں مصروف ہے، پھر سیاست میں مصروف ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس ٹیم کو، میرا سجیشن یہ کہ اس ٹیم کو اگر آپ کے پاس 2 آپشن میں میرے خیال میں، ایک تو یہ کہ اس ٹیم کو پرائیویٹائز کر دے. پاکستان میں جس طرح سے پرائیویٹائز ادارے چل رہے ہیں، پاکستان کرکٹ ٹیم بھی چل سکتی ہے. اور یہ آفر میں نے کی تھی پی سی بی کو آج سے 5 سال پہلے جب اعجاز بھٹ صاحب ہوا کرتے تھے. میں ان سے ملا بھی تھا، میں نے ان سے کہا بھی تھا کہ بھائی یہ ٹیم کو خریدنے کی بات کریں آپ، ہم گروپ آف انویسٹرز لے کے آتے ہیں. کیونکہ ایک تو یہ طریقہ ہے. دوسرا طریقہ یہ کہ پاکستان میں ابھی بھی با کردار ماضی کے کرکٹرز جیسے کہ عبد القادر ہے، جیسے کہ آپ کے وہ ہے ظہیر عباس صاحب ہیں، شعیب محمد صاحب ہے، اس طرح راشد لطیف، سب سے بڑا نام راشد لطیف
चीज है, इनके हवाले करें, इन लोगों के हवाले करें, उनके सर पे डंडा ना मारे, उनको पीछे से छड़ी ना दिखाएंगे, तुम इसको रखो, उसको निकालो, इसके ऊपर हल्का हाथ रखो, उसको छोड़ दो। अब जैसे हुआ ना, आपके 8 लड़के कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी करी, 8 लड़कों पे 300 200 पाउंड का डॉलर का जुर्माना किया, आपने छोड़ दिया। वही डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी बांग्लादेश का प्रीमियर बॉलर करता है, दूसरे दिन वापस ढाका चला जाता है, क्योंकि हमारे वो 8 लड़कों में बड़े बड़े नाम मौजूद थे, तो उनको कौन निकालता भाई। हम दुनिया में दलील होते, हम दुनिया में ये होते, बहानेबाजियां होती। आपने फौरन कॉम्प्रोमाइज किया, उनके ऊपर नाम के फाइन लगाए और अच्छा चलो कोई बात नहीं, बैठ जाओ, कोई बात नहीं, विल टेक केयर से। ऐसे नहीं होता। जो लोग डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करें, उनके खिलाफ कार्रवाई हो, उनको टीम से बाहर किया जाए। टीम में पाकिस्तान में टैलेंट बड़ा, लेकिन तलाश करने वाला, उसको निखारने वाला होना चाहिए, जिसको इस मुल्क से प्यार हो, जिससे क्रिकेट से प्यार हो, और वो इंशाअल्लाह ताला इस टीम को 1992 वाली बुलंदियों पर दोबारा ले जाने की सलाहियत रखता है। बहुत शुक्रिया काशिफ अंसारी साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें लेट्स टॉक में आज ज्वाइन किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खातिन हज़रात, हम बात कर रहे थे डॉक्टर काशिफ अंसारी साहब से, जो अमेरिका में क्रिकेट वर्ल्ड के नाम से TV 1 पे प्रोग्राम करते हैं ह्यूस्टन से, और मैं समझता हूँ कि वो क्रिकेट में वर्ल्ड क्लास नॉलेज रखते हैं, और आज तक उनकी जो बात है वो बड़ी प्रिसाइज होती है और वक्त उसको साबित करता है। उनका ये जुमला मैं हमेशा याद रखूँगा कि क्रिकेट को सही करने के लिए वतन की मिट्टी से मोहब्बत करना सीखो, और जो वतन को बेच देंगे वो क्रिकेट में कभी बेहतरी नहीं ला सकते। आप लोग क्या समझते हैं कि पाकिस्तान की इस मौजूदा बोर्ड को, मैं एम्फेसाइज करूंगा बोर्ड पे, खिलाड़ियों के साथ साथ, कि इनको बिल्कुल इन्होंने क्लॉप्स कर दिया है, बिल्कुल इनको जो है ख़त्म कर दिया जाए और एक नया बोर्ड जो है वो तश्कील दिया जाए। इस मामले में आपकी राय क्या है? यकीनन हम अब आपकी कॉल्स लेना शुरू करेंगे। ख़वातीन हज़रात, अभी काशिफ अंसारी साहब ने एक क्रिकेटर का नाम लिया, अब्दुल कादिर साहब का, कि वो दयानतदार क्रिकेटर हैं, उनको उसमें रखना चाहिए। गुज़िश्ता दिनों टीवी पे उन्होंने अपने एक प्रोग्राम के दौरान में बताया कि वो इस बात के गवाह हैं कि जब पाकिस्तान बांग्लादेश से मैच हारा और जब उसकी इंक्वायरी हुई तो जस्टिस भंडारी के कमरे में सलीम जाफ़र नाम का एक जो गैम्बलर था, जो उसमें होते हैं मनी डीलिंग में जो होते हैं इनके कल्प्रिट्स, वो मौजूद था, और उसने इनकी मौजूदगी में इस बात का इकरार किया कि मुश्ताक अहमद को मैं पैसे देता था, मुझे खाने काबा पे ले जाओ और मैं गवाही दूंगा, उस वक्त भी ये बयान दूंगा कि ये आदमी मुझसे पैसे लेता था। आई विल टेक द कॉल फर्स्ट। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जी, फरमाइए। हेलो जी, मैं पेंसिल्वेनिया से बोल रहा हूँ जी। क्या नाम है आपका भाई? मेरा नाम है खालिद साहब जी। ठीक है खालिद साहब जी, मैं पेंसिल्वेनिया से बोल रहा हूँ जी। खालिद साहब, जो अभी आपने सवाल किया कि इस टीम और इस बोर्ड के साथ क्या करना चाहिए, तो इसका मैं बस एक ये जवाब देना चाहता हूँ कि जिस तरह से इन्होंने पूरी कौम को ये किया है, पूरी कौम को जिस तरह से शर्मिंदा किया है, हमारे शर्मिंदा किया है जी जी, और जिस तरह से पूरे कौम को जितना दुख हुआ है, इसका सिर्फ मेरे सामने एक ही ये है कि मौजूदा जो क्रिकेट बोर्ड को है, इसको बिल्कुल खत्म कर देना चाहिए, और इस टीम के जितने खिलाड़ी जो कि इन्वॉल्व हैं, इतनी सारी कैच जो कि मेरे ख्याल में दे डिड इट जानबूझ के उन्होंने ये किया है, तो इस टीम को बिल्कुल खत्म कर देना चाहिए। भले पाकिस्तान कुछ अर्से तक क्रिकेट ना खेले, एक नई टीम बनाए, नए लड़कों को लाए, ताकि दूसरों के लिए एक सबक इनको मिल जाए। बहुत शुक्रिया खालिद साहब, बहुत शुक्रिया। आई गॉट योर पॉइंट एंड यू हैव ए वेरी वैलिड पॉइंट। बहुत शुक्रिया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। ओके, वी मिस द कॉल। खालिद साहब ने अभी एक बात कही जो बड़ी वाज़ेह बात कही
काशिफ अंसारी साहब ने भी बड़ा अप्रिशिएट किया हमारे व्यूवर्स को कि यहाँ पे आप इस किस्म की बात सोच भी सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और लोग उससे एग्री भी करते हैं कि भाई ये तो टोटल करप्शन में इन्वॉल्व हैं, इनको टोटल जो है डिस्कार्ड करना चाहिए। हेलो, यू ऑन द एयर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, ख़वातीन हज़रात, पाकिस्तान में क्रिकेट के साथ जो कुछ हो रहा है वो हर डिपार्टमेंट में वही करप्शन के बायस हो रहा है जो क्रिकेट में हो रहा है। नजम सेठी साहब नाम के एक साहब हैं जो बला के ज़हीन जर्नलिस्ट हैं, बहुत नॉलेजेबल हैं, बहुत सारी कहा जाता है दूसरे ममालिक की एजेंसी से उनके रवाबित हैं। बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाने से लेके क्रिकेट तक में जो कुछ कर रहे हैं वो उसके ज़िम्मेदार हैं, और आज उनको मुंतखब किया गया है क्योंकि वो पंचर लगाने की सलाहियत रखते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन सा आप कहाँ से फरमाइए? जी जी, मैं शफी हसन बात कर रहा हूँ टोरंटो से। जी, शफी हसन साहब टोरंटो से। जी शफी साहब। हेलो जी जी शफी साहब, मैं आपको सुन सकता हूँ। जी जी जी, अस्सलामुअलैकुम। मैं बेसिकली अपना मुझे भी यही कमेंट देने थे कि ये जो भी आप जिस टॉपिक पे डिस्कस कर रहे थे कि मेरा जब मैं बैक होम में होता था मेरा काफी इन्वॉल्वमेंट रही है पीसीबी के अंदर भी। अच्छा। यूज्ड टू डील विद द कंपनी जहाँ पे हम इवेंट मैनेजमेंट करते थे, और मेरे पास है वहाँ पे इंटरनेशनल क्रिकेट को हैंडल किया है। मैं मतलब जितनी डिसअपॉइंटमेंट अभी यहाँ पे हो रही है, लिविंग इन टोरंटो फॉर लास्ट ऑलमोस्ट 14-15 ईयर्स, कि जैसे यहाँ पे अगर आप नॉर्थ अमेरिका में किसी भी कंट्रीज में रह रहे हैं ना, आपकी जो एक परफॉर्मेंस बेस, आपकी एक प्रोडक्टिविटी काउंट होती है, इनको यही करना चाहिए जिस तरीके से इन्होंने हमें एम्बैरस किया है अराउंड द होल वर्ल्ड, कि इनको पता है ये खेले ना खेले, इनको कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू तो पैसे मिल रहे हैं, पहली चीज। तो वो मतलब एक परफॉर्मेंस उनके अंदर वो चीज है ही नहीं। ये चीज आती है कि जी आपने को डिलीवर करना है कंट्री के लिए। जैसे आप आयरलैंड को देखें, आयरलैंड किन टीमों को जो है वो डिफीट कर रही है, तो ये मेरे ख्याल में इनको एक बड़ा। फिर दूसरा खैर नेचुरली आपने खुद ही बात कर दी कि ये अभी जिस तरीके से बोर्ड की हैंडलिंग हो रही है कि रात को चेयरमैन साहब कुछ सोचता है, सुबह उठते तो कोई दूसरा चेयरमैन होता है, तो वो एक जब उनको यही नहीं पता कि जी हमारा लीडर कौन है, अकॉर्डिंगली लीड करेगा, ये यहाँ पे इनको मेरे ख्याल में एज अगर मजीद एम्बेरसमेंट से बचने के लिए बाइकआउट करें जो बनकर बकाया है ये है, जी जी, और इज्जत के साथ वापस आते हैं, क्योंकि मुझे तो ये कमिंग जिम्बाब्वे का मैच भी बड़ा लग रहा है, क्योंकि आज ही मुझे जी देखिए अब उसमें क्या गुल खिलाते हैं, अल्लाह करे कि वहाँ सही रहें। आई गॉट योर पॉइंट शफी साहब। शफी साहब बहुत शुक्रिया, आई गॉट योर पॉइंट। आपकी इजाजत तो मैं एक कॉल ले लूँ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका प्रोग्राम सुनता हूँ हमेशा, नाम तो याद हो ही गया होगा आपको, शहजाद डार पेंसिल्वेनिया से। जी जी डार साहब, कैसे हैं आप? बस अल्लाह का शुक्र है। काशिफ साहब ने बड़ी अच्छी बातें की हैं, बड़ा नॉलेज है इनको क्रिकेट के बारे में जी। तो माशाल्लाह मैंने बस इनसे भी एक सवाल करना ये था कि बेचारा अब्दुल रज़ाक कहाँ है? हो ये क्या बात छेड़ दी आपने डार साहब। अब्दुल रज़ाक जिसने साउथ अफ्रीका को इतना फड़काया था दुबई में, अबू धाबी में जो मैच हुआ था, और इतना अच्छा प्लेयर है वो है कहाँ आजकल, मुझे तो ये नहीं पता। और डार साहब ये जालिम कैसे टैलेंट को खा गए हैं। डार साहब ये जालिम जो हैं ये कैसे सच्चे लोगों को खा गए। जो जरा सी सच्चाई से बोलता है उसको हमेशा के लिए जो है ये एलिमिनेट कर देते हैं। और एक दिन सिकंदर बख्त ने एक बात कही, उसने कहा ये जो हमारे मौजूदा कप्तान हैं ये बड़े चुपके से इंसान हैं, किसी भी अच्छे खिलाड़ी को एस्टेब्लिश नहीं होने देते, और जो इनकी हाँ में हाँ ना मिलाए और नजम सेठी तक उसकी राह ना जाती हो उसको ये बाहर लगवा देते हैं। अब बताइए अब्दुल रज़ाक जो है उसका क्या कसूर था? क्या कसूर था? और दूसरी बात ये कि मैं ये कह रहा हूँ कि कभी मुलाकात होगी डॉक्टर काशिफ साहब से, बड़ा ही मजा आया उनकी बातें सुन के। ये वसीम अकरम और वकार यूनस जहां पे मैच में चले जाए वो पाकिस्तान कभी वर्ल्ड कप जीत सकता है? कम ऑन, इन्होंने क्या किया था
पाकिस्तान के साथ ये वसीम अकरम जब कप्तान बना हुआ था, जो पैसे खा के ये बांग्लादेश में जाके ये लोग हार गए और वहां पे बांग्लादेश में छुट्टी मनाई गई, ईद मनाई गई वहां पे उस दिन। और एक कमेंटेटर वहां पे बैठा ये कह रहा था कि पाकिस्तान विल लिफ्ट द वर्ल्ड कप। आपको बड़ी अच्छी तरह याद होगा। दूसरी बात यह है कि सेठी साहब को तो नंगा काला मुंह करके ना खोते पे बैठाना चाहिए और कजाफी स्टेडियम में इनको कोड़े मारने चाहिए, खुदा की कसम। जी सही कह रहे हैं, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं चाहता हूं कि अगर मुमकिन हो हम काशिफ साहब को अगर दोबारा ताहिर साहब लाइन पे ले सकें कि रज़ाक का मामला जो है वो दिल को छूता है कि ऐसे ऐसे लोगों को ये जालिम खा गए, वो टैलेंट कहां गया। ये कॉल फर्स्ट। अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। अगर पॉसिबल हो सके अगर आप काशिफ साहब को ले सकें लाइन पे तो हम, डार साहब ने भी पूछा और बहुत सारे लोग काशिफ साहब की गुफ्तगू से बहुत खुश हुए और हम पूछना चाहेंगे उनसे, काशिफ साहब अगर आप मुझे कहीं सुन रहे हो तो बराए मेहरबानी हमें कॉल करके बताइए कि अब्दुल रज़ाक जो है वो कहाँ पर है। हमने कैसे कैसे टैलेंट्स जो हैं उनको ज़ाया किया है और ये साजिशी अनासर जो हैं ये अपनी जाल फैलाकर जो है वो मुल्क को बर्बाद कर रहे हैं, मुल्क को बेच रहे हैं। हम कब तक बिकेंगे? क्या हम बिकाऊ माल है? इस कौम को जो आता है वो बेचता है, जिस दाम पे होता है उस दाम पे बेचता है। सियासत का मैदान हो, खेल का मैदान हो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। जी अस्सलाम वालेकुम। अगर काशिफ साहब हमें सुन रहे हो तो मैं काशिफ साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि एक दफ़ा हमें फिर आके ज़रा थोड़ा सा एक और तबसरा दीजिए कि उन टैलेंट्स पे जिनका कोई कसूर नहीं था, जो सिर्फ साफ गो थे, सच्चे थे। मोहसिन हसन खान, इतना अच्छा मैनेजर जो कहता था अब लड़के क्रिकेट सीख चुके हैं, अब मैं इनकी जहनी ट्रेनिंग करता हूं कि कैसे फोकस रहना है, उनको भी बाहर कर दिया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। हेलो हेलो। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम का वक्त जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने ख़ात्मे पे आ रहा है और जो तजावीज़ आपकी तरफ से आ रही हैं वो सारी एक ही बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि अगर हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को लोगों का ख्याल है और इस बात का वहम और इस बात का ख़तरा ना हो कि पेंशन लगाने वाले दोबारा उनके काम आएंगे, तो इस बोर्ड को तहलील करना चाहिए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, अच्छे लोगों को बाहर निकाला जा रहा है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, यू ऑन द एयर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन सा आप कहाँ से? जी, आमिर सिद्दीकी बात कर रहा हूँ, न्यू जर्सी से। जी आमिर साहब, बहुत अरसे के बाद आपकी कॉल आई, फरमाइए। मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि प्रॉब्लम्स के बारे में तो सब लोग बात कर रहे हैं लेकिन सोल्यूशन के बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा। अभी हम लोग वी आर इन द मिडल ऑफ द वर्ल्ड कप। सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन होना चाहिए ना। हम लोग ब्लेम गेम तो कर रहे हैं, जो हुआ तो हुआ, आगे क्या होना चाहिए और अभी हम कैसे टीम को अपने सुधार सकते हैं। जी आमिर साहब, अभी तक काशिफ अंसारी ने भी सोल्यूशन दिया था और डार साहब ने भी सोल्यूशन दिया था। अभी तक जितने भी कॉलर्स आए हैं वो सोल्यूशन में एक ही बात कह रहे हैं, जो भी मैं आपसे रिपीट कर रहा था, वो ये है कि भाई अब सब चीजें देख ली गई, अब सोल्यूशन ये है कि कहते हैं ना कि व्हेन सोल्यूशन इज सिंपल इट इज फ्रॉम द गॉड। अगर कोई सोल्यूशन बिल्कुल सादा हो तो अल्लाह ही वो रहनुमाई करता है। वो ये रहनुमाई है कि नजम सेठी और इनके साथियों को, जिन 10 को उन्होंने मेंबर बनवाया हुआ है गवर्नर बॉडी का, इनको फारिग किया जाए और एक नई टीम जो है वो तश्कील दी जाए। हेलो, यू आर ऑन द एयर। ख़वातीन हज़रात, यहाँ पे हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद इंशाल्लाह फिर दोबारा आपकी कॉल्स लेंगे और आपकी कॉल्स का एहतराम करेंगे। विल टेक ए शॉर्ट ब्रेक। कॉल्स ने जो फरमाइश हमसे की तो हमने दोबारा डॉक्टर काशिफ अंसारी साहब को लाइन पे ले लिया है और डार साहब ने, कुछ दूसरे दोस्तों ने जो सवालात किए और उनको अप्रिशिएट किया कि द वे ही वाज टॉकिंग टू यू और जिस तरह से उन्होंने एक्सप्रेस किया, उसके लिए मैं काशिफ साहब की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। वो सवाल पूछता हूँ। काशिफ साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब यानी। जी काशिफ साहब, ये बताइए कि हमारा एक हीरो है अब्दुल रज़ाक,
وہ کہاں چلا گیا, اس کو کس بنیاد پہ نکالا گیا, اور اس کا فیوچر کیا ہے؟ آپ کے تو بڑے مراسم ہیں ان سب سے, تو ذرا کچھ آپ روشنی ڈال سکتے ہیں؟ جی, عبدالرزاق بہت بڑا کرکٹر ہمارا, ہم نے پروڈیوس کیا تھا اور بہت اچھا لڑکا تھا, لیکن عبدالرزاق کے ریفلیکسز سلو ہو گئے تھے. اس کی انجری کا بھی مسئلہ تھا, کچھ اوپر تھا کچھ نیچے تھا, اور کافی عرصے تک وہ کھیل چکا تھا, لیکن یہ کہ بہرحال اب اس میں وہ بات نہیں تھی. میں عبدالرزاق سے زیادہ بھی بڑے ٹیلنٹڈ لڑکے ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں جو اس وقت ایکٹیو ہیں, جو اس وقت فٹ تھے اور وہ نہیں گئے. تو میرا خیال ہے عبدالرزاق کو سوچنا کہ اس کو غلط چھوڑا, یہ چھوڑا, میرا نہیں خیال کہ وہ کلب کرکٹ بھی کھیل رہا تھا, وہ ڈومیسٹک کرکٹ بھی بہت اچھی کھیلا پچھلے سال 1.5 سال میں. تو آئی تھنک اس کو چھوڑنا کوئی بہت بڑا غلط فیصلہ نہیں تھا. اچھا, یہ بتائیے کہ محسن حسن خان جو ایک اچھے مینیجر تھے, ان کو کیوں نکال دیا گیا؟ کون سا تھے وہ؟ میں نام محسن حسن خان. محسن حسن خان جیسے لوگوں کا اس ملک میں کوئی کام نہیں ہے سر. محسن حسن خان جیسے لوگوں کی موجودگی میں نجم جیسے, اعجاز بٹ جیسے لوگوں کا پنپنا مشکل ہو جاتا ہے. راشد لطیف ہوئے, محسن حسن خان ہوئے, عبد القادر ہوئے, ان لوگوں کی موجودگی میں یہ جو ارباب اختیار ہمارے ہیں, شہریار صاحب ہوں, نجم سیٹھی صاحب ہوں, یا اس طرح کے کوئی بھی, یہ تو ابھی کے نام ہے نا یار, اس سے پہلے بھی تو لوگ تھے نا. کون سے تیر مار لیے انہوں نے؟ یہ سارے ایک ہی کلب کے ممبران ہیں. ان سب کی سوچ ایک ہی ہے کہ جیبیں بھرو, آج ہے پتہ نہیں کل ہوگا کہ نہیں ہوگا. اس ملک کو اپنے گھر کی لانڈی سمجھتے ہیں. وہ محسن حسن خان صاحب جیسے لوگوں کو برداشت نہیں کریں گے. بہترین انسان ہے, بہترین کرکٹر, بہترین پاکستانی, وطن سے پیار کرنے والا شخص. ان جیسے لوگوں کا کام نہیں ہے بورڈ میں سر. آپ بلا وجہ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں ان کے اوپر. اچھا, ایک بات بتائیے, سرفراز نواز نے اس دن ٹی وی پہ ایک بات کہی, وہ کہنے لگے کہ وسیم اکرم نے 12 مین کے ذریعے راشد لطیف کو یہ پیغام بھیجا کہ ہم نے 3-0 کا سٹا لگایا ہوا ہے اور تم آؤٹ ہو کے آ جاؤ, اور راشد لطیف نے انکار کر دیا, وہ آؤٹ نہیں ہوا, پاکستان میچ جیت گیا. اس کے بعد سے اس کو نکال دیا گیا. تو کیا یہ بات سچ ہے, آپ سمجھتے ہیں؟ بالکل ہوگا. دیکھیے, میں نہیں جانتا, میں کسی پہ تہمت لگانے کے میں قائل نہیں ہوں بالکل, لیکن اگر تو راشد لطیف, سرفراز نواز صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں تو یقیناً اپنے وسیم اکرم صاحب کے لیے اس قسم کی ہر بات پہ میں یقین, کم از کم اس کو یقین کا درجہ نہیں تو کم از کم اس کو سننے کی صلاحیت ضرور رکھتا ہوں, کیونکہ اس شخص کا ماضی ایسا ہے. 1996 کا ورلڈ کپ ہماری قوم کو شاید بھول گیا ہو یا ابھی تک یاد ہو, کوارٹر فائنل ہے, بنگلور میں کوارٹر فائنل ہو رہا ہے پاکستان کا ہندوستان کے ساتھ, اور یہ شخص بیٹھ جاتا ہے. اس کے بعد سے ایک پوری تاریخ ہے, ایک 10 سال کا عرصہ ہے کہ جس کے اندر اس شخص نے مختلف موقعوں کے اوپر ایسے شواہد چھوڑے ہیں, ایسے کام کر کے دیے ہیں کہ اگر کوئی اندھا بہرا گونگا بھی ہوگا تو وہی کہے گا کہ یقیناً اس آدمی نے پاکستان کی عزت کو بیچ دیا ہے. اور اس کے بعد کیا کیا؟ اس کے بعد جا کے ہندوستان کی میڈیا کے اندر ہندوستان کی ٹیموں کو ٹرین کرتا رہا, ہندوستان کے بچوں کو ٹرین کرتا رہا, وہاں پہ جا کے ناچ گانا اسٹیج کے اوپر کرتا رہا. پچھلے 20 سال سے یہ آدمی یہی کر رہا ہے اور صرف تنقید کرتا ہے پاکستان کے اوپر, اور کسی کام کا نہیں. تو جس شخص کے بارے میں جسٹس قیوم کی رپورٹ یہ کہے کہ اس شخص کو کرکٹ تو کیا اس ملک سے دور رکھو, تو میرے بھائی پھر اس شخص کے اوپر بات کر کے کیوں وقت ضائع کر رہے ہیں ہم اپنا؟ یعنی کاشف صاحب, ہمیں تو آپ سے بہت ساری باتیں آج پتہ چلی ہیں کہ یہ کس قدر خائن باتیں ہیں, اور پاکستان کے ساتھ صدیقی صاحب اپنے ناظرین کو بتا دیجئے کہ ان لوگوں کا ماضی بے داغ نہیں ہے. پاکستان کی جس ملک میں, دیکھیے ایک چھوٹی سی بات میں کر دوں, اس کے بعد میں آپ سے اجازت چاہوں گا. جس ملک میں 250 آدمی زندہ جل جائے اور اس کی کوئی ڈھنگ سے انویسٹیگیشن نہ ہو, اور اس کے اوپر انگلیاں نہ اٹھیں, اور اس کے اوپر وزیر داخلہ اور وزیر اعظم استعفیٰ نہ دیں, تو میرے بھائی یہ کرکٹ ٹیم ہندوستان سے آ گئی تو کون سا زلزلہ آ گیا؟ تو بس کرو بھائی, چھوڑو نا معین خان. وی ڈراپ دی لائن. بہت شکریہ کاشف انصاری صاحب, بہت شکریہ. کتنی سچی باتیں آپ نے کہیں کہ جس قوم کے اندر 250 لوگوں کو بند کر کے آگ لگا دی جائے اور کوئی استعفیٰ نہ دے اور کوئی صحیح انویسٹیگیشن نہ کرے, جس قوم کے 132 بچوں کو دشمن اندر گھس کے مار دے اور وہ قوم پھر بھی نہیں جاگتی, جس قوم کے اندر ہر طرف پتہ ہے کہ ایک درندہ جو ہے شاخ پہ کلو بیٹھا ہے اور وہاں پہ کوئی ایکشن نہیں ہوتا, کوئی استعفیٰ دیتا نہیں. 14 لوگوں کو لاہور ماڈل ٹاؤن میں سامنے اسٹریٹ فائرنگ کر کے مار دیا, آج تک ایک قاتل نہیں پکڑا گیا. اس معاشرے میں کرکٹ جو ہے وہ کیا معنی رکھتی ہے خواتین و حضرات. لیکن بہرحال ان سب چیزوں کے, ان سب دکھ کے پیچھے
جو ہے وہ ہماری محبت کھڑی ہے ملک سے. اور دعا یہ کرنی ہے اور کوشش یہ کرنی ہے, صرف دعا ہی نہیں کرنی, کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ جہاں پہ بھی ہیں, جس سطح پہ بھی کمیونیکیشن رکھتے ہیں, کر سکتے ہیں, تو کاشف انصاری کی طرح بات سچی کیجئے, کھری کیجئے اور ملک سے محبت والی بات کیجئے. لوٹنے والے لوگ تو بہت ہیں اور ان لوٹنے والوں کا رستہ اسی طریقے سے رکے گا کہ جب ان کو برسر عام کہا جائے گا, نجم سیٹھی صاحب انف از انف. نواز شریف صاحب سے کہا جائے اس بات سے مت ڈریے کہ یہ آپ کی پنچر کی کہانی کھول دیں گے, لیکن ان باتوں سے مت ڈریے, قوم کے حق میں فیصلہ کیجئے. I have a caller. Hello, السلام علیکم, you on the air. ہلو, وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا میں لائیو ہوں سر؟ جی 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 آپ لائیو ہیں, فرمائیے, میں آپ کو سن سکتا ہوں. اچھا بھائی, یہ کاشف عباسی صاحب نے جو کچھ کہا ہے, انہوں نے بہت اچھی بات کرتے ہیں, یہ بہت محبت کرتے ہیں ملک سے. جی بے شک, یہ ڈاکٹر صاحب بڑی محبت کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کی بات کو کوئی فالو نہ کرے, مگر میں ایسا ہوں کہ ہمیشہ ڈاکٹر صاحب کی عزت کرتا ہوں, بہت پیار کرتا ہوں, بہت زیادہ ملک سے محبت کرتے ہیں. اب یہ بتائیے کہ پاکستان کی آرمی, اگر سب کہتے ہیں میں آئی لو مائی آرمی ٹو, میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں, مگر آپ ایک چیز بتائیے گا, یہ آرمی چیف چاہے تو 2-4 تو لوگوں انہیں پکڑ کے اندر کر کے ملک ٹھیک کرنا چاہتا ہے. میرے بھائی اتنا ہوتا نہیں ہے سر, جیسا آپ کہہ رہے ہیں نا, اتنا آسان ہے نہیں. اب دیکھیے آرمی کیا کیا کرے, جو طوفان آ جائے تو آرمی آئے, ٹھیک ہے نا, کرکٹ ہو تو آرمی آئے, ٹھیک ہے نا, کوئی بھی جھگڑا ہو تو آرمی آئے, الیکشن کرانے ہو تو آرمی آئے, تو پھر اس ملک کو آرمی کے حوالے کر کے آدمی چلا جائے کہ بھئی اب آپ ہی چلائیے. اب کرکٹ میں بھی اگر ہم آرمی کو لے کے آئیں, آرمی فیصلہ کرے, تو سارے کام تو اس ملک کی آرمی کرے, تو پھر یہ جو پولیٹیشنز ہیں, یہ جو بیوروکریٹس ہیں, یہ کیا کام کریں گے اور یہ کیا کام کر رہے ہیں. لیکن جو بات آپ نے کہی, کاشف انصاری جیسے لوگوں کو تو پاکستان بھیجا جائے اور وہاں پہ ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جن کو بڑے عہدوں پہ فائز کیا جائے, تاکہ ملک جو ہے اس کے اندر کم از کم یہ احساس تو انسان کے اندر پیدا ہو کہ ملک کی اہمیت کیا ہوتی ہے. جب تک ملک سے محبت نہیں جاگے گی کوئی بھی چیز درست نہیں ہو سکتی, اور جب تک ہم کاشف انصاری جیسے لوگوں کو ہیڈس آف نہیں کریں گے, ان کو آگے نہیں بڑھائیں گے, یہ چیز نہیں جاگے گی. خواتین حضرات, وقت پھر ختم ہو رہا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, آپ کی رائے کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. شب بخیر, گڈ نائٹ, گڈ لک.